Dear students, I am Israul Haq, English teacher teaching you class 10th English. We are studying the topic short story section The Servant by S.T. Simonov, and now today we are going to discuss third section. It is page number 140. Yesterday we came to know that a jobless youth who was struggling for seeking some job in the city of Moscow, एक ऐसा नौजवान जो गांव से आया था जराजिम और वो बड़ी शिद्दत से काम की तलाश कर रहा था मॉस्को सिटी में दिसंबर के महीने में उसने बड़ी कोशिश की लेकिन उसे काम नहीं मिला क्योंकि उस वक्त कोई जगह खाली नहीं थी छोटे छोटे काम पर भी लोग काम कर रहे थे क्योंकि ये क्रिसमस से पहले का टाइम था और हर कोई इस उम्मीद में छोटा काम भी कर लेता है कम पैसे में भी कि क्रिसमस के मौके पे मालिक लोग कुछ ना कुछ गिफ्ट देंगे। तो हम देखते हैं जराजिम को कोई काम नहीं मिला, अपने दोस्तों के यहाँ वो रातें गुजारता था, भूखा रहता था और उसके बाद वो आखिर अपने एक जानने वाले के पास गया, कोचमैन जो आदमी कोचमैन था, एक बड़े बिजनेसमैन की बग्गी चलाता था, टांगा चलाता था, तो उसके पास गया, उसे काम मांगा। तो हम देखते हैं उनमें बातचीत हुई। उसके बाद इगोर डैनलिच जो वो कोचमैन है उसको अपने मालिक ने बुलाया। तो हम देखते हैं क्या हुआ। इगोर केम बैक एंड रिपोर्टेड दैट inside of half an hour he would have to have the horses harnessed ready to drive his master to town. तो इगोर डैनलिच वापस आया, उसने जराजिम को बताया कि मैं अपने मालिक से मिल कर आया हूँ। तो उन्होंने मुझे कहा कि आधे घंटे में उनको शहर जाना है बिज़नेस के सिलसिले में, तो मुझको घोड़े जो हैं वो टांगे पे लगाने हैं और घोड़ा गाड़ी को तैयार रखना है। ही लाइटेड हिज पाइप, उसने अपनी पाइप सुलगाई। पाइप एक तरह का सिगरेट तंबाकू पीने का एक सिगरेट टाइप का एक तंबाकू वाला सिगरेट सा होता है जिसमें तंबाकू डालकर पिया जाता है। एंड टुक सेवरल टर्न्स इन द रूम, तो वो कमरे में इधर उधर फिरता रहा, सोचता रहा। देन ही केम टू हॉल्ट इन फ्रंट ऑफ जराजिम, फिर वो आकर जराजिम के सामने रुक गया। हॉल्ट मतलब रुकना। लिसन माई बॉय ही सेड, तो उसने जराजिम को बताया, सुनो, इफ़ यू वांट आई विल आस्क माई मास्टर टू टेक यू एज ए सर्वेंट हेयर, अगर तुम चाहते हो तो मैं अपने मास्टर से कहूँगा, अपने मालिक से कहूँगा कि वो तुमको यहाँ पर नौकर रख लें। डज ही नीड ए मैन, तो जराजिम मुझसे पूछता है क्या उसे किसी आदमी की ज़रूरत है यहाँ पे। वी हैव वन, तो इगोर डैनलिच जवाब देता है कोचमैन, वी हैव वन, हमारे पास तो है एक यहाँ पर, बट ही इज़ नॉट मच गुड, लेकिन वो किसी काम का नहीं है। ही इज़ गेटिंग ओल्ड, वो अब बूढ़ा हो रहा है। एंड इट्स वेरी हार्ड फॉर हिम टू डू द वर्क, अब उसके लिए काम करना बहुत मुश्किल हो गया है। इट्स लकी फॉर अस दैट द नेबरहुड इजंट ए लिवली वन, तो ये खुशकिस्मती की बात है कि यहाँ पर जो बाहर लोग हैं, हमसायगी है, वो लोग ज़्यादा होशियार नहीं हैं। एंड द पुलिस डोंट मेक ए फस अबाउट थिंग्स बीइंग केप्ट जस्ट सो, तो इसलिए पुलिस ज़्यादा तंग नहीं करती है जिस तरह चीज़ें इधर उधर पड़ी रहती हैं, यानी वो बुरा ख्याल नहीं रख सकता है। एल्स द ओल्ड मैन कुडंट मैनेज टू कीप द प्लेस क्लीन इनफ फॉर देम, तो वरना ये बात है कि बूढ़ा आदमी नहीं चीज़ों को ठीक से रख सकता, सफाई पूरी तरह नहीं कर सकता। इनफ मतलब काफ़ी। एंड देन ओह इफ़ यू कैन, तो जराजिम कहता है हाँ बहुत मेहरबानी होगी अगर आप मेरे लिए जगह का बंदोबस्त कर सकें। देन प्लीज़ डू से अ वर्ड फॉर मी, प्लीज़ अपने मालिक से मेरे लिए सिफारिश करो। ये डू अ वर्ड फॉर मी, से अ वर्ड फॉर मी मतलब सिफारिश करो। इगोर डैनलिच आई विल प्रे, इगोर डैनलिच हमारे कोचमैन का नाम है। आई विल प्रे फॉर यू ऑल माई लाइफ, मैं पूरी ज़िंदगी तुम्हारे लिए दुआ मांगूंगा ऊपर वाले से। आई आई कैंट स्टैंड बीइंग विदाउट वर्क एनी लॉन्गर, अब मैं और ज़्यादा काम के बिना नहीं रह सकता, मेरे पास कुछ भी नहीं है, खाने को नहीं है, बैठने को नहीं है। ऑल राइट आई विल स्पीक फॉर यू, तो ठीक है मैं तुम्हारे लिए बात करूँगा। कम अगेन टुमारो, तुम कल फिर आना। एंड इन द मीन टाइम टेक दिस 10 कोपैक, तो अभी ये 10 रुपये का नोट रख लो। टू कोपैक पीस, इट में कम इन हैंडी, तो ये तुम्हें नकदी के लिए काम आएगा, यानी उसने इसकी ये कहा कि सुबह आओ और कुछ पैसे भी दिए। थैंक्स इगोर डैनलिच,
تو ہم دیکھتے ہیں جرازم اس کا شکریہ ادا کرتا ہے، تھینکس کہتا ہے. دین یو ول ٹرائی فار می، پلیز میرے لیے آپ کوشش کرنا. پلیز ڈو می بی دا فیور، پلیز میرے لیے سفارش کرنا. آل رائٹ آئی ول ٹرائی فار یو. تو ایگور ڈینلج کہتا ہے ٹھیک ہے میں آپ کے لیے بات کروں گا. جرازم لیفٹ، تو جرازم چلا گیا. اینڈ ایگور ہارنیسڈ اپ ہز ہارسز، تو ایگور ڈینلج نے اپنے مالک کے لیے گھوڑوں کو گھوڑا گاڑی میں لگایا. دین ہی پٹ آن ہز کوچ مینس ہیبٹ، تو پھر اس نے اپنے کپڑے وپڑے پہنے جو وہ بطور کوچ مین اس کے لیے وردی ہوتی تھی. ہی ڈرو اپ ٹو دا فرنٹ ڈور، تو پھر وہ گاڑی کو لے کر بلڈنگ کی یا ہم یہ کہیں گے مکان کے مین گیٹ کے پاس آیا. ڈرائیو کا پاس اینڈ ڈرائیو، ڈریون. مسٹر شیروف اسٹیپڈ آؤٹ آف دا ہاؤس، مسٹر شیروف یعنی مالک گھر سے باہر آیا. سیٹڈ ہمسیلف ان دا سلی، تو وہ سیٹ پر بیٹھا. اینڈ ہارسز گلوپڈ آف، تو گھوڑے تیزی سے چل پڑے. گلوپ مطلب جب چاروں پیر اٹھا کے زمین پر گھوڑا پٹکتا ہے یعنی تیزی سے. ہی اٹینڈیڈ ٹو ہز بزنس ان ٹاؤن، وہ ٹاؤن میں اپنے بزنس کا کام کاج اس نے پورا کیا. اینڈ ریٹرنڈ ہوم، تو پھر واپس آیا. ایگور observing that his master was in good humor said to him، تو ایگور نے جب دیکھا کہ اس کے ماسٹر کا موڈ اچھا ہے تو اس سے بات کرنے لگا. ایگور فیوڈرک، تو اس کا مطلب ہے اس کا نام ایگور فیوڈرک نام تھا، اس کے مالک کا پورا نام ایگور شیروف فیوڈرک تھا. تو یہ اسے کہتا ہے فیوڈرک ہیو اے فیور ٹو آسک آف یو، مجھے آپ سے بات کرنی ہے. واٹ از اٹ، بتاؤ کیا بات ہے. پوچھتا ہے مالک. دیر از اے ینگ مین فرام مائی ولیج ہیئر، میرے گاؤں کا ایک جوان یہاں ہے. اے گڈ بوائے، بہت اچھا لڑکا ہے. ہی از وداؤٹ اے جاب، اس کے پاس کوئی کام نہیں ہے. ویل، تو ٹھیک ہے بولو. وڈنٹ یو ٹیک ہم، کیا تم اسے نہیں رکھو گے کام پہ. واٹ ڈو آئی وانٹ ہم فار، لیکن میں اس کو کس کام کے لیے یہاں رکھوں، میرے پاس تو کوئی کام ہے نہیں. تو واٹ ڈو آئی وانٹ ہم فار کس لیے. یوز ہم ایز مین آف آل ورک اراؤنڈ دا پلیس، اس کو سارے کام کا سپروائزر رکھ لو یہاں پر آپ. ہاؤ اباؤٹ پولیکارپک، تو پھر میں پولیکارپک کا کیا کروں. اس کا مطلب ہے یہ ہے کہ وہاں آلریڈی پولیکارپک وہ بوڑھا آدمی کام کر رہا تھا، وہ یہ کام کرتا تھا. واٹ گڈ از ہی، لیکن وہ تو اب وہ کیا کام کرتا ہے، وہ کسی کام کا نہیں. اٹ از اباؤٹ ٹائم ٹو ڈسمس ہم، اب وقت ہے کہ اسے آپ نکال دیجئے. تو اب دیکھیں یہ کوچ مین بوڑھے آدمی کو نکالنے کے لیے سفارش کر رہا ہے تاکہ اس کے گاؤں کے آدمی کو وہاں رکھا جائے. دیٹ وڈنٹ بی فیئر، تو مالک زیادہ اچھا تھا، وہ کہتا ہے نہیں یہ اچھی بات نہیں ہوگی. فیئر ہو گیا، اچھی بات نہیں ہے یہ. ہی ہیز بین ود می سو مینی ایئرس، وہ میرے ساتھ بہت سالوں سے یہاں پہ کام کرتا ہے. آئی کانٹ لیٹ ہم گو جسٹ سو، اس کو میں یوں سڑک پر نہیں پھینک سکتا. وداؤٹ اینی ریزن، کہ وداؤٹ اینی کاز، کسی وجہ کے بغیر میں اس کو کیسے سڑک پر پھینک دوں، یہ اچھی بات نہیں ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پہ آج ہم سٹاپ کرتے ہیں، تو زیادہ بڑی ہو جائے گی کلپ، آپ کے لیے ڈاؤن لوڈ نہیں ہوگی. اوکے.